रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो बेसिकली सन 9 मई के मुलजमान के मिलिट्री ट्रायल से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट में होने वाली अपीलों पर समाअत का अहवाल है। बड़े अरसे से कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में ये मामला जो है वो रोज़ की बुनियाद पर चल रहा है और इसमें वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस के दलाइल जारी हैं, लेकिन अभी तक इस मामले की कोई ख़ास सिमत वाज़े नहीं हो सकी थी। लेकिन आज की डेवलपमेंट बड़ी अहम है। वो डेवलपमेंट क्या है कि आज इस केस का मुंह मत्था निकल आया है, यानी फेस निकल आया है। चीज़ें बड़ी वाज़े सिमत उनका तयन हो चुका है। वो यूं है कि आज बड़ी बात की वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस की जानिब से उन्होंने अदालत में आज मुद्दा इख्तियार किया कि सिविलियन को छोड़ दें, मामला सिविलियन का नहीं है। क्या आया सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल हो सकता है या नहीं हो सकता, मामला ये है ही नहीं। उन्होंने कहा कि ये तो तस्लीम शुदा है कि अदालती फैसलों में ये तस्लीम शुदा है कि आर्मी एक्ट के तहत जो है वो ट्रायल चल सकते हैं और उसमें सिविलियन का भी ट्रायल होता रहा है। इससे तो किसी को इनकार नहीं है। खुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, खुद जुडिशरी ने इस पर स्टैंप्स लगाई हुई है। ये बात उनकी ठीक थी, लेकिन उन्होंने जो बड़ी बात की वो ये बात थी कि चाहे कोई भी हो, अगर वो आर्मी एक्ट में दर्ज जराइम का मुर्तकिब होता है, चाहे वो सिविलियन है चाहे वो फौजी है। और वैसी बात उनकी बड़ी है, ठीक है कि सिविलियन का आइन में भी कोई कंसेप्ट नहीं है। आर्मी एक्ट का के तहत जो भी, यानी कि उसमें जो जराइम लिखे हुए हैं, उसका जो भी इर्तकाब करता है, जो भी उसका मुर्तकिब होता है, उसका ट्रायल आर्मी एक्ट के तहत ही होगा। आर्मी एक्ट भी एक कानून है और उस कानून के अंदर जो भी आता है उसका ट्रायल होगा, चाहे वो सिविलियन हो चाहे वो आर्म्ड फोर्सेस के लोग हो। ये उन्होंने बड़ी बात की है और इससे एक चीज़ बड़ी वाजे हुई है। उन्होंने वाजे कहा कि ये मामला सिविलियन का नहीं है, मामला है आर्मी एक्ट का। और आर्मी एक्ट का इतलाक किस पे होगा? उस पे होगा जो आर्मी एक्ट में दर्ज जराइम का मुर्तकिब हुआ है, उसका ट्रायल आर्मी ट्रायल होगा, आर्मी एक्ट के तहत होगा। आर्मी एक्ट के तहत होगा तो आर्मी ट्रायल ही होगा। सिंपल सी बात है। ये आज उन्होंने बात की तो उनके आर्ग्यूमेंट से बहुत सारी चीज़ें वाजे हो चुकी है। और उन्होंने ये भी कहा, जब जजेस की जानिब से बार बार कहा जा रहा था कि देखें जी वो जो है APS के जो मुजरिमान थे, उनका ट्रायल जो है वो तो आर्मी एक्ट में नहीं हो सकता था या नहीं हुआ और बाद में उसके लिए आपको 21वीं तरमीम करनी पड़ी। तो फिर उन्होंने कहा कि बात दरअसल ये है कि आर्मी एक्ट में जो है वो जुर्म ही नहीं था जो सानिया APS के दहशत गर्दों ने रवा रखा, जो उन्होंने खून की होली खेली, जो उन्होंने जुल्म सितम किए, जो उन्होंने मासूम बच्चों को जो है वो शहीद किया, वो आर्मी एक्ट में दर्ज जुर्म में नहीं आ रहे थे। जो भी जराइम दर्ज है उनमें वो आ ही नहीं रहे थे, तो उनका ट्रायल कैसे होता? तभी उन्होंने कहा कि उसके लिए फिर जो है वो 21D1 में तरमीम की गई। 21वीं तरमीम के जरिए उस जुर्म को, जिसका वो इर्तकाब कर चुके थे, उसको आर्मी एक्ट में लाया गया। तब जाकर उनका आर्मी एक्ट के तहत जो है वो ट्रायल हुआ। लेकिन उन्होंने कहा कि ये बात तो रोज रोशन की तरह आया है, बिल्कुल वाजे है कि सानिया 9 मई जो हुआ, 9 मई के जो जुराइम है, 9 मई का जो जुर्म है, वो ऑटोमेटिकली 21D1 में आता है, ऑलरेडी आता है। इस वजह से वो जो जुर्म है उसका जिन्होंने जो मुर्तकिब हुए उनका ट्रायल जो है वो आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल होगा और मिलिट्री ट्रायल होगा। उन्होंने कहा कि 21D जो है वो कोई आज नहीं कल नहीं, 1967 से आ रहा है, 1967 से आ रहा है और उसके इतलाक 1967 में भी हुए और वक्तन फक्तन जो भी ऐसे जराइम के मुर्तकिब होते रहे उनका ट्रायल मिलिट्री होता रहा। तो यूं 9 मई का भी होगा और 9 मई के मास्टरमाइंड भी इसमें आएंगे। ख्वाजा हारिस के आज के दलाइल बड़े जानदार थे। बहरहाल उन्होंने जो एग्जैक्ट बात की वो ये है कि आर्मी एक्ट के तहत जुर्म हो तो मिलिट्री ट्रायल में आएगा, मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल आर्मी एक्ट के तहत होने वाला जुर्म
میں ہے، یعنی ملٹری کوڈ میں جو ٹرائل ہے وہ آرمی ایکٹ کے تحت ہونے والے جرائم ہیں جو ہیں وہ اس میں آئیں گے۔ ملٹری ٹرائل میں آرمی ایکٹ کے تحت جرم کا نیکسز ہونا ہو تو ملٹری ٹرائل ہوگا، آرمی ایکٹ کے تحت جرم کا نیکسز ہو تو ملٹری ٹرائل ہوگا۔ پھر انہوں نے کہا بات سیولین کی نہیں ہے کہ ان کا ٹرائل ہوگا نہیں، سوال یہ ہے کہ آرمی ایکٹ کے تحت جرم کے ارتکاب، سوال آرمی ایکٹ کے تحت جرم کے ارتکاب کا ہے۔ جرم کے گٹھ جوڑ سے کیا مراد ہے، یہ جسٹس جمال خان مندوخیل نے پوچھا، یعنی نیکسز، بیسیکلی ورڈ گٹھ جوڑ کچھ اور ہے، یعنی جرم کا نیکسز کیا ہے یا جرم کا تعلق کیا ہے۔ تو اس پر انہوں نے یہ بھی کہا کہ کیا نیکسز جو ہے، نیکسز کے ساتھ جرم کا ارتکاب کرتے ہوئے نیت بھی دیکھی جائے گی۔ تو اس پر وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ ملٹری ٹرائل میں جرم کے ارتکاب کی نیت نہ ہونے کا دفاع کیا جا سکتا ہے۔ جب اس کا ٹرائل ہوگا تو اس میں وہ اپنا کوئی بھی مدعا جو ہے وہ کہہ سکے کہ جی یہ جو جرم ہوا ہے یہ میری نیت نہیں تھی، سرزد ہو گیا، کچھ بھی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ملزم کہہ سکتا ہے کہ میرا جرم کرنے کا ارادہ نہیں ہے، یہ جسٹس جمال خان نے کہا بالکل وہ کہہ سکتا ہے، اس کو آزادی ہے، اس کو بھی حقوق حاصل ہیں۔ اگر جرم کا تعلق ایکٹ سے ہے تو پھر ٹرائل آرمی ایکٹ کے تحت ہوگا اور ملٹری ٹرائل ہوگا۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ نیت کا جائزہ ٹرائل کے دوران لیا جا سکتا ہے۔ وکیل نے کہا کہ 21ویں ترمیم مخصوص حالات میں کی گئی تھی، جب ان سے یہ کہا گیا تو پھر انہوں نے کہا پشاور میں آرمی پبلک اسکول پر حملہ ہوا۔ جسٹس جمال خان نے کہا کہ کنٹونمنٹ ایریا میں آرمی اسکول پر حملہ ہوا، تب ٹرائل جو ہے فوجی عدالت میں ممکن نہیں تھا۔ جمال خان نے کہا تو دہشت گردوں کا فوجی عدالت میں ٹرائل کرنے کے لیے آئین میں ترمیم کرنی پڑی۔ عدالتی فیصلے میں دفاع پاکستان پر بھی روشنی ڈالی گئی۔ اس پر خواجہ حارث نے کہا کہ فیصلے کے مطابق دفاع پاکستان دہشت گردی اور جنگی صورتحال دونوں کا ذکر ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ زمانہ امن، حالات جنگ اور دہشت گردی کی صورت میں ملکی دفاع کی نوعیت مختلف ہوتی ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں اگر جرم کا تعلق ایکٹ سے ہے تو آرمی ٹرائل ہوگا، نیت کا جائزہ ٹرائل کے دوران لیا جا سکتا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں دہشت گردوں کا فوجی عدالت میں ٹرائل کرنے کے لیے آئین میں ترمیم کرنی پڑی۔ ٹھیک ہے، یہ ہو گیا۔ ہاں، یہ جمال خان صاحب کہتے ہیں جسٹس حسن اظہر رضوی نے جی ایچ کیو اور دیگر تنصیبات پر حملے سے متعلق سوالات پوچھے تھے۔ اس پر وکیل نے کہا کہ جو ہے وہ ویسے جی ایچ کیو پر جو حملہ ہوا تھا ان کا ملٹری ٹرائل ہوا تھا، سمپل سی بات ہے، ڈاکٹر عثمان اور وہ سارا کچھ آپ کو یاد ہوگا۔ پھر وہ کہتے ہیں جی وکیل صاحب کہتے ہیں 21ویں ترمیم کے فیصلے میں ان تمام واقعات آئینی کا جو ہے وہ ذکر ہے، اور آئینی ترمیم اس لیے کی گئی کیونکہ ملٹری ٹرائل ممکن نہیں تھے، تو پھر آئینی ترمیم ہوئی۔ اور اے پی ایس حملے کے ملزمان وہی بات ہے 21D1 میں کہ جرائم میں نہیں آ رہے تھے تو ان کو لانے کے لیے 21ویں ترمیم کی گئی۔ تو بہرحال آج اور بھی جو ہے 21ویں ترمیم کے وقت رضا ربانی نے جو کہا کہ میں جو ہے اپنی میرا دل نہیں کرتا تھا، مجبوری کے تحت میں نے دیے، اور اس کے جو آنسو تھے ان کا بھی ذکر ہوا اور بڑی چیزیں ہوئی، لیکن ایک چیز بڑی واضح ہوئی ہے کہ ملٹری ٹرائل جو ہے وہ ان کا ہوتا ہے یا ان کا ہوگا جو آرمی ایکٹ کے تحت جرم کر چکے ہوتے ہیں، جن کا آرمی ایکٹ کے تحت جو جرائم کا ذکر ہے اس میں جو فعال کریں گے ان کا ملٹری ٹرائل ہوگا، چاہے وہ سویلین ہو چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ تو بہرحال ابھی یہ سماعتیں جاری ہیں، دیکھتے ہیں یہ معاملہ کس سمت جالتا ہے۔ میں نے کہا یہ آپ کو اپڈیٹ دیں، ایٹ دی اینڈ ہے کہ جڑے رہیے طیب لطف سے، ملتے ہیں نئے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔